है ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और आपकी हुकूमत ने तो मुआहिदा किया था, उस मुआहिदे पर 3 साल गुजर जाने के बावजूद भी अमल नहीं हो सका। क्या वजह है इस डिले की? सिर्फ एक सेक्रेटेरिएट बना दिया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट इशू के ऊपर ये प्रोग्राम किया है। लेकिन मुझे एक बात पे ज़रूर अफसोस हुआ है, मेरे भाई ने, फाजिल दोस्त ने जो बातें की हैं। देखिए, हमें सच बोलना चाहिए, हमें सच कहना चाहिए। हमें ये नहीं देखना चाहिए कि इसमें पीटीआई क्या कर रही है, इसमें पीपल्स पार्टी ने क्या किया है, इसमें नून लीग ने क्या किया है। अगर हम इस बात पे सिंसियर हैं कि हम सूबा बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें सच बोलना चाहिए। और सच ये है कि आज तक जो कोशिश नून लीग ने की है, उन्होंने डिवाइड एंड रूल वाला काम किया है। क्या बहावलपुर और मुल्तान, 2 सूबों के लिए करारदाद जो उन्होंने मंजूर करवाई, क्या ये फिजिबल है? पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मिल के ये करारदाद मंजूर कराई। करारदाद मंजूर कराने के बाद अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग मिल के करारदाद मंजूर करवा सकते हैं तो इनके पास 2/3 मेजॉरिटी मौजूद थी। उसके बावजूद 3 साल पूरे करारदाद के बाद इनकी हुकूमत रही, इन्होंने सूबा नहीं बनाया। अब नून लीग पे आ जाएं। नून लीग को उसके बाद ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी मिली और उसके ऊपर 2/3 मेजॉरिटी पे वो बनाना चाहते थे, उन्होंने नहीं बनाया। मेरे फाजिल दोस्त ने कहा कि आप इसको अप्लाई करें और ये 2/3 मेजॉरिटी पे सूबा बन जाएगा। जिन्होंने अपनी हुकूमतों में 2/3 मेजॉरिटी पे सूबा नहीं बनाया, हमारे साथ मिलके वो सूबा कैसे बनाएंगे? ये तो हमारे सराइकी में कहते हैं कहाँ चिट्टा है, ये तो वही बात कर रहे हैं। दूसरी बात ये करूं कि जब हमें विरासत में इस सूबे की तहरीक मिली तो उसमें 3 मसाइल थे। एक सबसे बड़ा मसला ये था कि नाम सराइकी सूबा रखा जाए या जनूबी पंजाब। अब सराइकी सूबे का नाम रख के तकसीम पैदा कर दी गई। इमरान खान साहब ने यह फैसला किया कि हम जनूबी पंजाब सूबे का नाम रख के हम सब लोगों को इकट्ठा करेंगे ताकि कोई इसमें तफरीक ना हो। दूसरे नंबर पे जो तफरीक पैदा की गई थी वो बहावलपुर और मुल्तान के सूबे को अलहदा करके, उसके बारे में भी बहुत सारे इख्तलाफात पैदा कर दिए गया मुल्तान और बहावलपुर के लोगों में। डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी बना दी गई। तीसरे नंबर पे हम जब सेक्रेटेरिएट बनाने लगे तो मेरा, जो लोग सेक्रेटेरिएट पे इतराज करते हैं, मेरा उनसे सवाल ये है कि सूबा क्यों मांगा जाता है? हकूक के लिए। हकूक कैसे आप दे सकते हैं? हमेशा सूबा निचले तबके के हकूक के लिए मांगा जाता है। निचले तबके के हकूक किसके जरिए आप देंगे? नाम मर्जी का रख के देंगे? नाम से आपको हकूक का कैसे आपको मिलेगा? या 2 जगह सूबा बना के देंगे? सिर्फ और सिर्फ अगर हकूक आप देते हैं तो उसके लिए वो सेक्रेटेरिएट है, जिसमें जो गरीब सादकाबाद का, जो गरीब लइये का, जो गरीब राजनपुर का, जो रहीम यार खां गरीब, जब मुल्तान से जब वो जाता है लाहौर तो उसके हकूक पामाल होते हैं। यहाँ से जो खवातीन, जो छोटी मुलाजमीन वहाँ जाती हैं, वहाँ उनको हरास किया जाता है। उनकी जो वहाँ तबादले कराने जाती हैं, वो जो वहाँ पे कोई अपने रिटायरमेंट के काम करने जाती हैं, उनको हरास किया जाता है। तो हमने आवाज़ ये उठाई कि यहाँ के अवाम, जो गरीब अवाम तंग है, वो सेक्रेटेरिएट अगर यहाँ बन गया तो सूबे तो बड़े लोगों के लिए होते हैं। वजीर तो बड़ों ने बनना है, MNA तो बड़ों ने बनना है, वजीर आला बड़े लोगों ने बनना है, गरीब ने तो सेक्रेटेरिएट में काम कराना है। जो लोग सेक्रेटेरिएट की मुखालफत कर रहे हैं, इसलिए नहीं कि ये पीटीआई ने, ये इमरान खान ने बनाया है, मैं इसलिए कह रहा हूं कि सेक्रेटेरिएट में गरीब को सुख मिलेगा। ये लोग वो हैं जो गरीब के दुश्मन हैं। गरीब को सेक्रेटेरिएट बनने के बाद जितनी सहूलतें मुयस्सर आ रही हैं वो सूबा बनने के बाद आ गई हैं। लेकिन हमारी अगर 2/3 मेजॉरिटी होती तो इमरान खान ये वादा पूरा करते। अब इमरान खान जिस बात को इमरान खान ने कहा कि इलेक्शन का सिस्टम ऐसा ले आए कि जिसमें धांधली ना हो। इन्होंने कहा जी ये सिस्टम है ही धांधली ज़दा। अब इमरान खान कहें
کہ 2/3 میجورٹی دے میں نے صوبہ بنانا ہے. انہوں نے کہنا ہے جی کچھ بھی ہو جائے ہم عمران خان کو ہم 2/3 میجورٹی نہیں دیتے. شازیہ عابد صاحبہ آپ کی جانب آنا چاہوں گی. ابھی جس طرح سے احمد حسین صاحب بات کر رہے تھے, ظاہر ہے آپ کا تعلق بھی راجن پور سے ہے, وہاں کے لوگوں کے مسائل سے آپ بخوبی آپ کو علم ہے اس کا. آپ سمجھتی ہیں کہ جو بات کر رہے ہیں احمد حسین صاحب کہ سیکریٹریٹ بنانے سے غریب لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ کافی حد تک حل ہوئے ہیں, آپ ایگری کرتی ہیں اس بات سے کہ صرف سیکریٹریٹ بنا دیے کافی ہے, صوبہ بنانا مطلب اتنا ضروری نہیں ہے؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے معاہدہ تو کیا تھا لیکن آج تک صوبے پر عمل نہیں ہو سکا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ نے مجھے اس پروگرام میں انوائٹ کیا, اور ہمارے جو درد ہے, ہمارے جو دکھ ہیں, ہمارے جو مسائل ہیں ان پہ بات کرنے کا مجھے موقع دیا. احمد حسین صاحب بھائی ہیں, میں تو بہت حیران ہو رہی ہوں ان کی باتیں سن کے کہ آپ, پہلے بات تو یہ کہ آپ کو یہ سارے مسائل یا دوسری پارٹیاں جو چاہے نون لیگ یا پیپلز پارٹی, انہوں نے جو یوں کہیں کہ اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کی کہ آپ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو کسی بات کا پتہ نہیں تھا. آپ نے 90 دن میں صوبہ دینے کا وعدہ کیا تھا. اب چھوڑ دیں پیچھے نون لیگ نے کیا کیا, پیپلز پارٹی نے کیا کیا, آپ تو ایک لیڈرشپ آپ نے اکٹھی کی نا. آپ کو اچھی طرح سے پتا تھا کہ ملک کے مسائل کیا ہیں, آپ کو اچھی طرح سے پتا تھا کہ ملک کے جو صوبے ہیں ان کے مسائل کیا ہیں. آپ نے ان کو جو جنوبی پنجاب صوبہ محاذ کو اکٹھا کیا تھا اور اس کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے پریس کانفرنسز کی کہ ہم 90 دن میں صوبہ بنا رہے ہیں. آج آپ کو یہ ساری چیزیں یاد آ رہی ہیں. آج آپ کہتے ہیں کہ سیکریٹریٹ جو ہم نے بنا دیا تو اس سے غریب عوام کے مسائل ہم نے حل کر دیے. جی کون سے غریب عوام کے مسائل آپ نے حل کیے؟ حالت یہ ہے کہ جو سیکریٹریٹ کے نام پہ پہلے تو آپ نے بجٹ نہ ہی رکھا پچھلے بجٹ میں, اب آپ نے بجٹ رکھا. حالت یہ ہے کہ وہ لوگ جو پہلے سیدھے لاہور جاتے تھے, لاہور کا کرایہ ڈھونڈتے تھے, اب پہلے وہ ملتان آتے ہیں یا وہ بہاولپور آتے ہیں, یہاں کرایہ ڈھونڈتے ہیں, یہاں رہنے کی جگہ ڈھونڈتے ہیں, اور اس کے بعد آپ کا مرکز جو ہے لاہور, پھر آپ وہاں ان کو لاہور جانا پڑتا ہے. مسائل میں اضافہ ہوا ہے, مسائل ختم نہیں ہوئے. ان جیسے جو بیٹھے ہیں نا لیڈران, جو پارٹیز چینج کر لیتے ہیں اور جو اپنے مفادات کی خاطر سیاست کر رہے ہوتے, ان کو کیا پتا کہ غریب عوام کے مسائل کیا ہیں. آپ آ کے دیکھیں ہمارے علاقوں میں آ کے وزٹ تو کریں. جو آپ نے کبھی جنوبی پنجاب کے نام پہ بجٹ علیحدہ کر دیا, جی یہ بجٹ سارا وہاں خرچ ہوگا, آ کے دیکھیں کہ کہاں خرچ ہو رہا ہے بجٹ تو صرف تونسے پہ خرچ ہوا, وہ بھی پتہ نہیں کس قسم کے منصوبے آپ نے دیے اور کہاں کہاں کرپشن ہو رہی ہے. یہ تو میرا خیال ہے کہ آپ کے اب جو ادارے ہیں وہ بھی مان رہے ہیں. اب آپ آ کے ان جنوبی پنجاب کے اس سرائیکی وسیب کے علاقوں کو دیکھیں تو صحیح کہ وہ کن مسائل کا شکار ہے, جہاں نہ علاج ہے, جہاں نہ تعلیم کے مواقع ہیں, جہاں نہ روزگار ہے, جہاں کے سڑکوں پہ لوگ روز ایکسیڈنٹ سے مر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ غریب عوام کے مسائل کیا ہیں. محترمہ شازیہ عابد صاحبہ, میں معذرت خواہ ہوں کہ آپ کو میں ڈسٹرب کر رہا ہوں. میں احمد حسن ڈیار صاحب سے صرف ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. ڈیار صاحب, اگر آپ نے انیشیٹ کیا ہوتا مذاکرات اپوزیشن کے ساتھ, آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ اس صوبے کے ایشو پر, آپ نے بہت سے اور ایشوز پر بھی ان کے ساتھ, انہوں نے قانون سازی میں آپ کے ساتھ حصہ لیا, آرمی ایکٹ کے لیے انہوں نے آپ کے ساتھ حصہ لیا, دیگر مسائل پر انہوں نے آپ کے ساتھ حصہ لیا. اس خاص ایشو پر کہ سرائیکی صوبہ بنانا ہے, کیا آپ نے کبھی اپوزیشن کے ساتھ بات چیت کی یا ان کے ساتھ آپ نے بات چیت کرنے کے لیے کوئی رابطہ کیا کہ چلیں بھی ہم سرائیکی صوبہ بنانے کی طرف جاتے ہیں؟ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.